बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, एक और हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगश। नाजरीन, आज की हिट स्टोरी में हम आपको बताएंगे कि सिल्वर सिटी की जालसाजी पकड़ी गई है। सिल्वर सिटी और गोल्फ सिटी का जो गैर शरई निकाह हुआ था वो रंगे हाथों पकड़ा गया है और उसके डॉक्यूमेंट भी हमारे पास आ गए हैं और आरडीए ने इस सिलसिले में तहकीकात का भी सिलसिला शुरू कर दिया है। स्टूडियो में मेरे साथ मौजूद हैं जनाब रौ खलील साहब। रौ खलील साहब ने इस पर बड़ी तहकीकात की हैं। उनसे हम जानेंगे कि रौ खलील साहब, ये जो दोनों सोसाइटियों का मर्जर हुआ था, आपने इसका इंकशाफ किया था और फिर जो डीजी हैं आरडीए की, उन्होंने बाकायदा नोटिंग में भी यहाँ पे लिखा गया कि हमने सोशल मीडिया से, फेसबुक से और यूट्यूब से, खबरें टीवी की ने जो ये खबर ब्रेक की थी उसके ऊपर उन्होंने नोटिस लिया है। तो ये क्या अब आगे मामला क्या होगा? ये तो गोल्फ सिटी वाले भी साथ डूबेंगे और सिल्वर सिटी तो वैसे ही डूब रही है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें मांगड़ साहब, सिल्वर सिटी जो हाउसिंग सोसाइटी है ये रावलपिंडी में वाक़या है, जिसकी ज़मीन मुतनाज़ है अभी तक और जिसका जो सारा माल रिकॉर्ड है, जो कि लैंड रिकॉर्ड है, वो सारा फेक है। और इस हवाले से डायरेक्टर जनरल आरडीए किंजा मुर्तज़ा साहबा ने एक आला सतह तहकीकात जो है उसका आगाज़ कर दिया है और इस हवाले से उन्होंने ये सवालात भी उठाए हैं कि कैसे सिल्वर सिटी इंतज़ामिया ने ये कैसे, क्या इनकी माल रिपोर्ट दोबारा आई है, क्या इनकी जब एनओसी कैंसिल हुआ था उसके बाद कैसे दोबारा एनओसी जारी किया गया है, नंबर एक। और सेकंड क्वेश्चन उन्होंने कहा है कि एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है कि क्या सिल्वर सिटी ने, क्या आरडीए के प्लानिंग विंग ने दोबारा जो इसकी लैंड की जो रिकॉर्ड था दोबारा बनकर आई थी इसकी रेवेन्यू रिपोर्ट, एक। और सेकेंडली उनको ये भी कहा गया है कि दोबारा रेवेन्यू रिपोर्ट के बाद दोबारा कैसे जो प्लानिंग विंग है उसने अप्रूवल दोबारा कैसे दी है। ये बहुत बड़े सवालात जो हैं डायरेक्टर जनरल आरडीए किंजा मुर्तज़ा साहबा ने उठाए हैं और उन्होंने आला सतह जो है इसकी तहकीकात का फैसला किया है और उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर क्या कहा है कि मेरे होते हुए कोई भी जालसाजी नहीं होगी। अगर जालसाजी माजी में भी हुई है तो वो रिकॉर्ड दुरुस्त किया जाएगा, उस पर एक्शन लिया जाएगा। और इसके साथ साथ उनका यही कहना था कि जो सीएम पंजाब है उनकी एक वाज़ेह पॉलिसी है और वज़ीर हाउसिंग बिलाल यासीन साहब उनकी भी एक वाज़ेह पॉलिसी है कि किसी भी जो जालसाजी है उसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, आरडीए उस पर एक्शन लिया जाएगा। कोई भी सोसाइटी है, सपोज वो इलीगल है या उसने इलीगल तरीके से काम किया है तो उसका बाज़ाब्ता तौर पर जो है उसका एक्शन जो होगा वो सिर्फ सिल्वर सिटी के खिलाफ और गोल्फ सिटी के खिलाफ होगा या उन अफसरान के खिलाफ भी होगा जिन्होंने उनको ये फैसिलिटेट किया, उनके खिलाफ भी होगा? देखें, इस वक्त जो डीजी आरडीए हैं मैडम किंजा मुर्तज़ा साहबा, वो बड़े डिसिप्लिन तरीके से और वो एक अच्छे तरीके से आरडीओ को चला रही हैं। इससे पहले ये होता था कि प्लानिंग विंग में जो है कुछ खास मोहरे होते थे, जो कभी वो पीटीआई के बन जाते हैं तर्जुमान, कभी वो नून लिंक के भी तर्जुमान बन जाते हैं, वो चला रहे थे आरडीओ को। वो एक कमाऊ पुत्र है, वो आरडीओ को चला रहा था। लेकिन मैडम किंजा मुर्तज़ा जो कि डीजी आरडीए हैं, अब वो मेरिट पर फैसले कर रही हैं। उन्होंने कहा है कि हम किसी को नहीं मानेंगे, हम डॉक्यूमेंट्स को देखेंगे। अगर सिल्वर सिटी की जो मैनेजमेंट है और जो अगर कोई आरडीए का बंदा भी मिला हुआ है उसने भी कुछ जालसाजी की है या महकमा माल के किसी ऑफिसर ने जालसाजी की है तो उसके खिलाफ भरपूर कार्रवाई की जाएगी। और ये बहुत बड़ी खबर है मांगड़ साहब कि मैडम ने ये एक्शन लिया है और उन्होंने आला सतही जो है इसकी इंक्वायरी और तहकीकात का फैसला किया है। बहुत बड़ी खबर है सिल्वर सिटी के हवाले से, क्योंकि सिल्वर सिटी ने आज तक जो है 50,000 से ज्यादा जो है प्लाट की जो फाइलें हैं, सिर्फ फाइलें वो बेची हैं, उनकी किस्तें भी ले चुका है, उनकी डाउन पेमेंटें भी वसूल कर चुका है, लेकिन अभी तक किसी को पोजेशन नहीं दिया इन्होंने। ये बहुत बड़े जो है माफिया है एक, जो कि वफाकी दारुल इस्लामाबाद के पोस्ट सेक्टर F7 में बैठकर बड़े धड़ल्ले से, बड़ी डिटाई से फाइलें बेच रहे हैं सिल्वर सिटी की। बड़ी सोसाइटी आपकी रावलपिंडी में है। राव साहब, मुझे जो मैंने आपसे पूछना चाहता हूं, जो आपका पास दस्तयाब सरकारी रिकॉर्ड है उसमें कहा गया है कि जो गोल्फ सिटी है उसकी तो अपनी मंजूरी नहीं हुई, यानी वो तो खुद बालिग नहीं है, तो उसका सिल्वर सिटी के साथ निकाह कैसे हो सकता है? वो किस तरह उसके साथ जो है वो जम हो सकती है? और दूसरी तरफ जो सिल्वर सिटी है उसका तो एनओसी पहले कैंसिल हुआ, फिर मिली भगत से इन्होंने दोबारा एनओसी लिया, उनका तो अपना रास्ता नहीं है। तो ये दो सोसाइटियों ने मिली भगत करके दोनों ने वारदात की है शहरियों के साथ, उस पर क्या होगा? देखें, बिल्कुल जो गोल्फ सिटी के हवाले से जो आरडीए है उन्होंने गोल्फ इनक्लेव जो कि सिल्वर सिटी का हिस्सा जाहिर किया गया है, जिस
اور یہ بھی کہا گیا کہ منظور شدہ ہے RDA سے، یہ کہا جا رہا ہے، جبکہ اسلام آباد گولف سٹی کی فائل کی کلوزنگ جو زیر کاروائی ہے وہ ابھی تک نہیں ہوئی ہے، کلوزنگ کی ابھی تک حتمی منظوری بھی ممکن نہیں ہوئی ہے، لہذا بذریعہ نوٹس مالکان کو مطلع کیا جائے، ان سے پوچھا جائے یہ کیسے لے رہے ہیں، اس حوالے سے ان کو طلب کر لیا گیا، ان کو نوٹسز بھی جاری کیے گئے کہ آپ یہ کیا دو نمبری کر رہے ہیں۔ میرا تو خیال ہے کہ اس میں سلور سٹی والے بھی مارے جائیں گے اور گولف سٹی والے بھی مارے جائیں گے، لیکن مجھے آپ یہ بتائیں کہ یہ جس طرح کی جعل سازی سامنے آ رہی ہے جی تو دونوں ہاؤسنگ سوسائٹیاں سیل ہو جائیں گی؟ ڈیفینیٹلی، دیکھیں سلور سٹی کا تو ویسے ہی تحقیقات کا آغاز ہو گیا مانگڑ صاحب، ان کے پاس اپنا راستہ ہی نہیں ہے جس سوسائٹی کے پاس، وہ کیسے اس کو LOP دے دیا گیا ہے، ٹھیک ہے، اور اس حوالے سے جو کمپلینٹ ہیں وہ بھی پہنچ گئی ہیں میڈم DG RDA کے پاس، کہ اور کمپلیننٹ پہنچ گئے ہیں کہ جناب ہماری زمین پہ آپ لوگوں نے کیسے ان کو راستے دے دیے، کیسے گیٹ بنایا، ہم نے درجنوں درخواستیں دی ہیں۔ اب وہ بلال یاسین صاحب کے پاس بھی جا رہے ہیں، CM پنجاب کو بھی انہوں نے لکھا ہے، میڈم کو بھی اپروچ کر لیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ اینٹی کرپشن اور نیب میں بھی یہ چیزیں جا رہی ہیں سارے نا۔ اور گولف سٹی جو ہے یہ عثمان خان صاحب کی تھی، گولف سٹی یہ عثمان خان کی ہے جو کہ سلور سٹی کے ایک پارٹنر بھی ہیں، انہوں نے جناب کیا کیا، پہلے 2-3 ہزار فائلیں جو ہے گولف سٹی کی الگ بیچی، پھر اس کے بعد سلور سٹی کا وجود قائم ہوا تو انہوں نے اب وہ بیچ چکے ہیں، تو سلور سٹی کے نام سے یہ ظاہر کیا جا رہا ہے، توثر یہ دیا جا رہا ہے کہ یہ اپروڈ سوسائٹی ہے RDA کے، یہ گولف سٹی بھی، کیونکہ یہ سلور سٹی کا حصہ اس کو ظاہر کیا جا رہا ہے، لیکن ایسا نہیں ہے، ان کو نوٹسز بھی جاری ہو چکے ہیں۔ یعنی قانون کا شکنجہ جو ہے وہ عثمان صاحب سے ہوتا ہوا سردار ایاز اور محمد اقبال ان سب کو وہ اپنے اس میں گیڑے میں لے گا۔ ڈیفینیٹلی یہ جب تحقیقات کا آغاز ہوگا تو یہ سب ان کو، بلکہ انہوں نے نوٹس بھی بہت جلد ان کو جاری ہو چکے ہیں، کچھ ہو رہے ہیں اسی ہفتے، کیونکہ DG RDA کی بہت زیادہ مصروفیات تھی، لاہور میں تھی شاید وہ، اور اس پہ یہ بہت بڑی جعل سازی ہے، اور ایک اور جعل سازی جو ہوئی ہے ان کی۔ اچھا، انہوں نے کیا کیا ہے مانگڑ صاحب، ایک تو پہلے LOP NOC ان کا بالکل وہ فیک تھا، جعل سازی سے 2 نمبری سے گرداور پٹواریوں سے ملی بھگت کر کے اپنی دوسروں کی زمین اپنی ظاہر کر کے جناب RDA کے پہلوان سے مل کے انہوں نے جناب وہ جاری کر دیا ہے LOP۔ ایک اور جو ان کا پرائم بلاک ہے وہ بھی ایک اور جعل سازی کی ہے، وہاں پہ ایک اور ماربل آرچ ایک سوسائٹی ہے، ان کی ملکیت ہے جس پہ پرائم بلاک کی ایکسٹینشن ابھی ہوئی نہیں ہے، میڈم نے روک لی ہے وہ، میڈم نے ان کی جو فائل ہے سلور سٹی کی وہ بھی اپنے دفتر میں ہولڈ کر لی ہے کہ کوئی ان کا ایکسٹینشن جاری نہیں کی جائے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو دوسرے جو سوسائٹی ہے جن کی ملکیت ہے ان کی ایکسٹینشن میں بھی پرائم بلاک میں بھی ماربل آرچ والے، وہ بھی اعلیٰ سطح حکام کے پاس پہنچنا شروع ہو گئے ہیں۔ کب تک کینسل ہو جائے گا؟ دیکھیں انکوائری جو انہوں نے 2 نمبری سے ملی بھگت کر کے لیا ہوا ہے وہ تو سٹیک پہ ہے، کسی وقت بھی اس کو اڑا دیا جا سکتا ہے، یعنی سیل بھی کسی وقت ہو سکتی ہے اور NOC بھی جا سکتا ہے، یہ کسی وقت بھی دونوں کام ہو سکتے ہیں ان کے نا، سیل بھی ہو سکتی ہے، LOP جب کینسل ہو گیا تو یہ انلیگل سوسائٹی ہو جائے گی۔ اچھا، میرے ذرائع نے بتایا ہے کہ RDA جو ہے وہ بہت جلد ان دونوں کے گولف سٹی اور سلور سٹی ان دونوں کے جو مالکان ہیں ان کے خلاف ریفرنس نیب کو بھجوا رہا ہے، آپ کے پاس کوئی ہے معلومات ایسی؟ دیکھیں جب RDA پہلے تو انہوں نے اعلیٰ سطحی جو ہے اپنی تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کی ایکسٹینشن بھی روک لی گئی ہے جو کہ انہوں نے 600 کنال کی لی ہے، بیچے کتنے پلاٹ ہیں 50,000، ایکسٹینشن انہوں نے کہا جی ہمیں 600 کنال پالو جی، اس سانو ایکسٹینشن دے دو، اور ایکسٹینشن کس کی ہے؟ وہ ایک اور سوسائٹی ہے ماربل آرچ، وہ اس کی ملکیت ہے جس پہ ایکسٹینشن لی جا رہی ہے۔ یہ سب کو اندھیرے میں رکھا جا رہا ہے۔ RDA میں پلاننگ ونگ میں جو ایک افسر بیٹھا ہوا ہے اس نے بڑی جو ہے بڑی وہ ہے تو بہت بڑا کھلاڑی، ادھر ادھر کر دیتا ہے، لیکن وہ پھنسنے والا ہے، اس پہ بھی ریفرنس بنے گا، اور یہ معاملہ سارا دوبارہ پھر اینٹی کرپشن نیب میں جا رہا ہے۔ بہت شکریہ جناب روخ علی صاحب۔ تو ناظرین یہ صورتحال ہے، میں تو بہت عرصے سے آپ کو بتا رہا ہوں کہ آپ نے کہیں بھی انویسٹمنٹ کرنی ہے پہلے ایک کاغذ جا کے RDA میں دیکھیں، اگر CDA میں کرنی ہے تو CDA میں دیکھیں، اور یہ جو سوشل میڈیا کے اوپر یہ اشتہار بازی کرتے ہیں اس پہ بالکل یقین نہ کریں۔ میں قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ سوشل میڈیا پہ انہوں نے جو جنت بنائی ہوتی ہے، جو گیٹ بنائے ہوتے ہیں، جو اندر یہ پھول پتیاں دکھاتے ہیں، کہاں گراؤنڈ پہ کچھ بھی نہیں ہوتا، گراؤنڈ پہ سوائے وہاں پہ انہوں نے ایک وہ کرین کھڑی کی ہوتی ہے، اور جب کوئی 10-20 لوگ آئیں تو کرین کو ذرا سٹارٹ کر کے نہ دکھاتے ہیں کہ جی بس یہاں ڈیولپمنٹ کا کام ہو رہا ہے، باقی کچھ نہیں ہوتا۔ اور اب میری اطلاع کے مطابق یہ تحقیقات ہوں گی، سارا ریکارڈ اکٹھا ہوگا، اور کتنے متاثرین ہیں سلور سٹی کے، کتنے متاثرین ہیں گولف سٹی کے، پھر وہ ریفرنس تیار ہو کے نیب کو جائے گا۔ یہ تقریباً چونکہ نیب کا جو نیا قانون ہے اس کے مطابق 50 کروڑ سے زیادہ ہونا چاہیے، لیکن یہ تو 20-25 ارب تک یہ معاملہ جا رہا ہے، تو معاملہ جائے گا نیب میں، اور RDA اس سلسلے میں
पूरा रेफरेंस तैयार करके भेजेगा और जो मैंने किरदार आपको बताए ये सारे के सारे उसके अंदर फिट हो जाएंगे। और कोशिश होगी नैब की, अगर ये भाग ना गए, क्योंकि कई सोसाइटियों के मालकान यहाँ से भाग गए हैं, उनको कोई दुबई भाग गया, कोई लंदन भाग गया, कोई स्पेन भाग गया, अगर ये भाग ना गए तो आरडीए और नैब मिलके इनसे एक एक रुपया अवाम का निकलवाएंगे। लेकिन अगर ये भाग भी गए, आना तो फिर पाकिस्तान में ही है, तो पाकिस्तान तो इन्होंने आना है, लिहाजा अवाम के पैसे तो देने पड़ेंगे जो लूटे हैं। फिलहाल शमशाद मांगट और रॉ खलील साहब को इजाज़त दीजिए। अगली किस्त तक के लिए इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपको मज़ीद तहकीकात करके बताएंगे कि आरडीए कहाँ पहुँचा है और हमारी तहकीकात कहाँ पहुँची है। अल्लाह हाफ़िज़।